अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं प्रोफेसर सईद राना सार को स्टेट इस्लामाबाद से आपसे मुखातिब हूँ। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि चौधरी अब्दुल मजीद साहिब जो कि ZM इंटरनेशनल के चेयरमैन हैं, एक मेगा प्रोजेक्ट लेके आ रहे हैं। आपके इल्म में है कि चौधरी साहब के साथ जो प्रोजेक्ट भी अटैच हो जाए, उनकी क्रेडिबिलिटी मार्केट में इतनी ज़्यादा है कि वो पूरी मार्केट के अंदर एक क्यूरियोसिटी की सिचुएशन पैदा कर देते हैं और पूरी मार्केट के अंदर एक हलचल पैदा हो जाती है। आपके सामने मार्केट की सूरत हाल है इस वक्त के मार्केट ओवरऑल अगर आप देखें मशरिक मगरिब शुमाल जनूब पूरे मुल्क के अंदर मार्केट रियल एस्टेट की मार्केट जो है वो स्टेगनेंट है। कोई इतनी ज़्यादा उसके अंदर एक्टिविटीज़ नहीं हैं, सेल परचेज स्लो है, रेट्स भी कुछ ड्रॉप हुए हैं। लेकिन इस्लामाबाद के अंदर एक ऐसे वक्त पे चौधरी अब्दुल मजीद साहिब का नए प्रोजेक्ट को लेके आ जाना रियल एस्टेट के लिए और जो रियल एस्टेट के इन्वेस्टर्स हैं, रियल एस्टेट के डीलर्स हैं, उनके लिए एक बहुत बड़ी ख़बर है ये। और उसने मार्केट के अंदर एक हलचल की कैफियत पैदा कर दी है। लोग काफ़ी ज़्यादा उसके बारे में इंक्वायरी कर रहे हैं और कॉल्स भी लोग कर रहे हैं प्रोजेक्ट की लोकेशन के बारे में, प्रोजेक्ट की प्राइस के बारे में, उसकी टाइमिंग के बारे में। लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा एक इस तरह की कैफियत पाई जाती है, लोगों के अंदर एक शौक़ और वलोला जिसे कहते हैं वो पाया जाता है। और जिस लोकेशन पे चौधरी साहब ये प्रोजेक्ट लेके आएंगे वो डेफिनेटली इस्लामाबाद की एक मेगा लोकेशन की हैसियत अख्तियार कर चुकी है। ऑलरेडी उस लोकेशन पे बड़े बहुत अहम प्रोजेक्ट आ चुके हुए हैं और वो लोकेशन नाजरीन जैसा कि आप जानते हैं M2 मोटरवे, लाहौर मोटरवे, ठलियाँ इंटरचेंज के गिरदोनवाह में वो प्रोजेक्ट जो है 12 अक्टूबर को चौधरी साहिब ने उसको लॉन्च करने का ऐलान किया है। 12 अक्टूबर 2022 को प्रोजेक्ट की लोकेशन जो है वो खैरी मूर्ति पहाड़ी के करीब होगी। खैरी मूर्ति पहाड़ी जो कि एक नेचुरल व्यू देती है। आप ये समझें कि प्रोजेक्ट जो है वो लुक लाइक विल बी एज E11। खैरी मूर्ति पहाड़ी को ऑलरेडी नेशनल पार्क का दर्जा भी दिया जा चुका है और जो अभी तक की इतलात हैं उसके मुताबिक ये है कि प्रोजेक्ट जो है रिंग रोड को भी कहीं पे जाके टच करेगा और प्रोजेक्ट जो है मोटरवे की एक साइड पे भी उसको भी टच करेगा। इसका व्यू बड़ा खूबसूरत होगा, ग्रीन व्यू होगा और मोटरवे ये एक ऐसी लोकेशन फ्यूचर में बनती जा रही है, लाहौर मोटरवे की मैं बात करता हूँ कि आप आज से चंद सालों के बाद सोसाइटीज़ की तमाम एक्टिविटीज़ जो है वो मोटरवे के ऊपर देखेंगे। चक्री तक दोनों इतराफ में सोसाइटीज़ होंगी। चौधरी अब्दुल मजीद साहिब की इस अनाउंसमेंट के बाद जो भी प्रोजेक्ट इस एरिया में आएगा यकीनन इसकी वजह से वो प्रोजेक्ट भी जो है उनकी क्रेडिबिलिटी में बहुत ज़्यादा इजाफा होगा। और मैं बात करता हूँ प्राइसेस की, हैरान कुन तौर पे चौधरी साहब प्राइसेस बहुत मुनासिब लेके आ रहे हैं। आम तौर पे इस एरिया की जो सोसाइटीज़ पहले लॉन्च हो चुकी हैं जैसे कि कैपिटल स्मार्ट सिटी है, उस पर मैं बाद में बात करूँगा। तो चौधरी साहब जो प्रोजेक्ट लेके आ रहे हैं उसके अंदर डेवलपमेंट चार्जेस इंक्लूड होंगे। आम तौर पे इस एरिया में जो सोसाइटीज़ हैं वो विदाउट डेवलपमेंट चार्जेस हैं। कैपिटल स्मार्ट सिटी है, सिल्वर सिटी है या और जो भी प्रोजेक्ट यहाँ पे फ्यूचर में लॉन्च करने की प्लानिंग कर रहे हैं दे आर विदाउट डेवलपमेंट चार्जेस। बट चौधरी अब्दुल मजीद साहिब जो हैं इस प्रोजेक्ट को विद डेवलपमेंट चार्जेस लेके आएंगे। उसके अलावा एक ये बड़ा अहम प्रोजेक्ट इस लिहाज से भी होगा कि इसकी इंस्टॉलमेंट 4.5 साल की हैं। इससे पहले इस एरिया में 4.5 साल की इंस्टॉलमेंट के साथ कोई भी प्रोजेक्ट लॉन्च नहीं हुआ। ये M2 मोटरवे, लाहौर मोटरवे पे एक और मेगा प्रोजेक्ट इससे पहले मौजूद है, कैपिटल स्मार्ट सिटी। कैपिटल स्मार्ट सिटी की काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट हो चुकी हुई है, एक कंप्लीट सिटी है
اور ایک بھرپور طریقے سے ان کی لانچنگ ہوئی مارکیٹ کے اندر، اور مارکیٹ نے بڑا ریسپانس کیا۔ ان کے پاس فارن انویسٹرز کا ایک بہت بڑا گروپ ان کے پاس موجود ہے، فارن انویسٹرز موجود ہیں ان کے پاس، فارن اینڈ یوزرز موجود ہیں، اور وہ لوگ جو ایئرپورٹ کے قریب سوسائٹیز میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے تھے یا چاہ رہے ہیں، تو وہ کیپٹل سمارٹ سٹی کے اندر وہ انویسٹر پہلے سے کام کر رہے ہیں۔ کیپٹل سمارٹ سٹی نے مور دین 35% جو ہے وہ ڈیولپ اپنی لینڈ کو ڈیولپ کر کے کچھ کا پوزیشن بھی وہ دے چکے ہیں۔ اوورسیز 1 اور اوورسیز 2 کے بھی کچھ سیکٹر ہیں جن کا وہ پوزیشن دے چکے ہوئے ہیں آلریڈی۔ تو ایک طرح سے M2 موٹر وے جو ہے، یہ لاہور موٹر وے اور یہ ٹھلی انٹرچینج اور یہ ایئرپورٹ کے گرد و نواح میں سوسائٹیز کا ایک ہیلدی کمپٹیشن میں دیکھ رہا ہوں فیوچر کے اندر، اور یہ اوور آل مارکیٹ کو افیکٹ کرے گا ڈیفینیٹلی۔ اسلام آباد کی دوسری سائڈ کی جہاں بھی انویسٹر موجود ہیں، میرا ذاتی خیال ہے، یہ میں کسی سوسائٹی کو ڈی گریڈ نہیں کرنا چاہتا، اور بہت اچھے پروجیکٹ ہیں۔ پارک ویو بہت اچھا پروجیکٹ ہے، اگر دوسری سائڈ پہ ہم دیکھیں تو اور بھی اچھے پروجیکٹ ہیں۔ تو لیکن یہ جو چودھری صاحب کی لانچنگ ہے، یہ لانچنگ جو ہے انویسٹرز کو اٹریکٹ کرے گی۔ اس کی وجہ، اس کی سب سے بڑی وجہ چودھری صاحب کی کریڈیبلٹی ہے کہ چودھری عبدالمجید صاحب جس پروجیکٹ پہ ہاتھ ڈالتے ہیں، فرام ویری بگننگ ٹو دی اینڈ یہ 100% ڈیلیور کرتے ہیں۔ انہوں نے فیصل ٹاؤن شروع کیا، ڈیلیور کیا۔ فیصل ہلز کو آپ دیکھ لیں، اے بی بلاک جو ہیں وہ کافی حد تک ڈیولپمنٹ انڈر ڈیولپمنٹ ہیں، لیکن ڈیلیور کافی حد تک وہ کر رہے ہیں۔ وہاں بھی گھر بھی بننا شروع ہو چکے ہیں مختلف سوسائٹیز کے اندر۔ تو چودھری صاحب جو ہیں وہ ایک ٹرسٹڈ نیم ہے ان ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے اندر۔ تو ہم امید یہ کرتے ہیں انشاءاللہ کہ چودھری صاحب کی جو یہ نئی لوکیشن ہے، یہ یہاں پہ ایک ہیلدی کمپٹیشن لے کے آئے گی۔ یہاں پہ آلریڈی میگا پروجیکٹس آئیں گے، جیسے آلریڈی کیپٹل سمارٹ سٹی ہے، اور چودھری صاحب کا وٹ ایور بھی اس کا نیم جو ہے ابھی ڈکلیئر نہیں کیا، شاید وہ فیصل سٹی کے نام سے ہو یا فیصل سمارٹ سٹی کے نام سے آئے، یا کسی بھی نام سے آئے۔ چودھری صاحب نے اس پروجیکٹ کی ایک اور بڑی اہم خوبی ایک دفعہ بیان کی تھی کہ اس کا جو کمرشل ہوگا، اس کا ہر کمرشل جو ہے وہ کارنر ہوگا، اس کا جو بھی کمرشل پلاٹ ہوگا وہ کارنر ہوگا۔ اور یہ میسیج دیا تھا چودھری صاحب نے انویسٹرز کے لیے، خاص طور پہ بلڈرز کے لیے، کہ بلڈرز آئیں اس پروجیکٹ کے اندر ہمارے ساتھ بیٹھیں، اور بیٹھ کے وہ اپنی مرضی کا پلاٹ سلیکٹ کریں، اور سلیکٹ کر کے کنسٹرکشن کا کام شروع کریں، اور ہمارے ساتھ ڈیسائیڈ کر لیں، اور وہ فردر جو ہے جو بھی اس کی انسٹالمنٹ وغیرہ ہوں گی۔ یعنی انہوں نے 4.5 سال کا جو یہ انویسٹمنٹ پلان ہے، انسٹالمنٹ کا پلان 4.5 سال کا ہے، تو موسٹ پروبیبلی پوزیشن جو ہے یہ شاید 2 سے 2.5 سال کے اندر جو ہے پوزیشن دے دیں گے۔ تو میں امید یہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ نیو جو لانچنگ ہے یہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر کی ایسی صورتحال میں، جب کہ مارکیٹ جو ہے وہ اتنا اچھا پرفارم نہیں کر رہی ہے، تو انشاءاللہ اچھا پرفارم کرے گی، اور گڈ نیوز فار نیو کمرز، فار انویسٹرز، فار ریئلٹرز، اور اس ایریے کے لیے ایئرپورٹ، نیو ایئرپورٹ جو ہے اسلام آباد کے، اس کے لیے یہ ایک بہت بڑی خبر ہے۔ اور یہاں پہ جو بھی فیوچر میں سوسائٹیز آئیں گی، رنگ روڈ کے پاس آ جائیں، موٹر وے کے قریب آ جائیں، جس سائڈ پہ بھی لیفٹ رائٹ، موٹر وے کے لیفٹ رائٹ پہ خیری مورتی کی سائڈ ہو یا لیفٹ سائڈ چکری والی سائڈ پہ جو سوسائٹیز آئیں گی، تو ایک ہیلدی کمپٹیشن دیکھنے ملے گا، اور ایک فیوچر میں یوں سمجھیں کہ ایک نیو اسلام آباد جو ہے یہاں پہ دیکھنے کو ملے گا ان دا